बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंसान की ज़िंदगी खुशी, गम, गुस्से और परेशानी का मजमूआ है। लेकिन गुस्सा एक ऐसी बीमारी है कि जो इंसान को आगे बढ़ने से रोकती है। उसके लोगों के साथ ताल्लुकात को ख़राब करने में ये एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। गुस्सा इंसान को जो है वो आग की तरह खा जाता है, जला के रख देता है, और इंसान की जो खसूसियात हैं, इंसान के अंदर जो काबिलियत है, जो अहलियत है, उसको भी घुन की तरह चाट लेता है। कुछ लोगों के अंदर ऐसी आदत होती हैं जो गुस्से को काबू करने में बहुत ज़्यादा कारगर साबित होती हैं। ये ऐसे लोग हैं जो गुस्से को काबू कर लेते हैं, गुस्से के ऊपर अपना तसल्लुत कायम कर लेते हैं। ऐसे लोगों की सबसे पहली खसूसियत ये होती है कि वो जिम्मेदारी का एहसास करते हैं। उन्हें पता होता है कि वो हर काम के लिए अपने आप को जिम्मेदार ठहराएंगे, क्योंकि जब इंसान गुस्से में होता है तो वो अपनी पूरी की पूरी जिम्मेदारी किसी दूसरे के ऊपर डाल देता है। जब वो दूसरे के ऊपर डालता है तो फिर वो उस गुस्से के आलम में कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाता है। लेकिन जब इंसान अपने आप को उस काम का जिम्मेदार ठहरा लेता है कि जो कुछ मैं कर रहा हूं, जो कुछ मेरे से हो रहा है, इसकी जिम्मेदारी मैं खुद कबूल करता हूं, तो फिर वो गुस्से को कंट्रोल करने में कामयाब हो जाता है। दूसरी एक ऐसे लोगों की खसूसियत जो जो गुस्से को काबू करने में कामयाब होते हैं, ये होती है कि वो हमेशा बिल्कुल लाइट माइंडेड होते हैं, हल्के दिल वाले लोग होते हैं। वो लोगों को कबूल करने की अहलियत उनके अंदर होती है। वो अपने आप को हमेशा खुशगवार रखने की कोशिश करते हैं। वो हर एक के साथ एक बेहतर रिलेशनशिप कायम करने की कोशिश करते हैं। वो हर एक को के साथ जो है अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं। जो लोग हमेशा ये कोशिश करते हैं कि मेरा जो रिलेशनशिप है, मेरा जो एक दूसरे लोगों के साथ ताल्लुकात का दायरा है, वो बहुत ज़्यादा वसी होना चाहिए, तो वो हमेशा गुस्से के ऊपर अपने आप को काबू पाकर जो है वो आगे बढ़ते हैं। क्योंकि वो गुस्से की उन्हें पता होता है कि जब आप गुस्सा करेंगे तो ये ताल्लुकात, ये रिलेशनशिप, इनके अंदर दरार आएगी, इनके अंदर जो है वो जो प्यार और मोहब्बत है वो दुश्मनी में तब्दील हो जाएगा। लिहाजा ऐसे लोग हमेशा अपने जहन के अंदर ये रखते हैं कि हमने हर एक के साथ अच्छे ताल्लुकात रखने हैं, अच्छे अल्फाज में बात करनी है, अच्छे अंदाज में बात करनी है, और खुशगवार अंदाज के अंदर हमने दूसरे लोगों के साथ बात करनी है। और एक तीसरी खसूसियत उन लोगों की ये होती है कि वो हमेशा जो है वो मुस्बित सोचते हैं, पॉजिटिव सोचते हैं, घटिया सोच नहीं सोचते हैं। उनके दिमाग के अंदर, उनके दिल के अंदर, उनकी सोच के अंदर कभी भी घटिया सोच नहीं आती है। वो पॉजिटिव सोचते हैं, हर एक बंदे को पॉजिटिव लेते हैं, हर एक बंदे के बारे में अच्छे ख्यालात रखते हैं। जो भी इंसान किसी के बारे में अच्छे ख्यालात रखेगा तो वो गुस्से को काबू करने में कामयाब हो जाएगा। उसे गुस्सा कम से कम गुस्सा आएगा और वो उस गुस्से को एक अच्छे अंदाज में मैनेज करने में कामयाब हो जाएगा। चौथी खसूसियत इन लोगों के अंदर जो गुस्से को काबू करने में कामयाब हो जाते हैं वो ये होती है कि वो अपने कनेक्शंस, अपने जो ताल्लुकात हैं, जो आपके दूसरे लोगों के साथ मेल जोल है, उसको बढ़ाते हैं। वो कनेक्शंस डेवलप करते हैं। उन्हें ये पता होता है कि हम जिंदगी के अंदर अकेले नहीं जी सकते, हम जिंदगी के मसाइल पर अकेले काबू नहीं पा सकते। हमें हमेशा दूसरे लोगों की जरूरत पड़ती है। जिंदगी के अंदर दूसरे लोगों को हमारी जरूरत पड़ती है। तो ये उस सूरत में ही मुमकिन है जब आपके कनेक्शंस, आपके रिलेशनशिप, आपके ताल्लुकात दूसरे लोगों के साथ बेहतर हों। लिहाजा वो हमेशा इस कोशिश में होते हैं कि उनके कनेक्शंस, उनके ताल्लुकात दूसरे लोगों के साथ बेहतर से बेहतर हों। और 5वें नंबर पर उनकी खसूसियत ये होती है कि वो मुतजस्सिस होते हैं। क्यूरियोसिटी उनके अंदर पाई जाती है, और जो क्यूरियोसिटी या तजस्सुस है
یہ اس طرح کا تجسس ہوتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو ہمیشہ جو ہے وہ خوشحال رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، ہمیشہ وہ اپنے چہرے پر خوشی اور ایک برائٹنس رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے چہرے کے اوپر خوشی جھلک رہی ہوتی ہے، ان کا چہرہ کسی غم یا کسی پریشانی میں لٹکا ہوا نہیں ہوتا ہے، وہ پریشان ہوں تو بھی ان کا چہرہ نکھرا ہوا نظر آتا ہے، لہذا وہ اپنے اندر ایک جو چائلڈش کیوریوسٹی ہے وہ اپنے اندر قائم کر لیتے ہیں، ہر چھوٹی چھوٹی چیزوں کو انجوائے کرتے ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اندر اپنے آپ کو مصروف رکھ کے انجوائے کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور وہ انجوائمنٹ ان کی زندگی کے اندر اس غصے کو کنٹرول کرنے میں کم جو ہے وہ بہت زیادہ اپنا رول پلے کرتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خصوصیت ان لوگوں کے اندر یہ ہوتی ہے کہ وہ پری ججمنٹل نہیں ہوتے، وہ تھوڑی سی چیز کے اوپر دوسرے لوگوں کے بارے میں فیصلہ نہیں کر لیتے، کسی کی اچھائی یا برائی کا فیصلہ کرنے کے لیے صرف کوئی ایک بات ضروری نہیں ہوتی ہے، اس کے اور بھی بہت سارے پہلو ہوتے ہیں، ان پہلوؤں کو مد نظر رکھ کر ایک تھارو اسٹڈی کے بعد ہم کسی کے بارے میں اگر کوئی فیصلہ کریں تو وہ تو کوئی فیصلے کی اہمیت ہوگی، لیکن کچھ لوگوں کے اندر یہ عادت ہوتی ہے کہ کسی ایک خصوصیت کو دیکھ کر، کسی ایک بات کو دیکھ کر وہ کسی کے بارے میں جو ہے وہ ایک ججمنٹ پاس کر دیتے ہیں، لہٰذا ایسے لوگ جو غصے کے اوپر قابو پانے والے ہوتے ہیں، جو غصے کو کنٹرول کرنے والے ہوتے ہیں، وہ کبھی بھی ججمنٹل نہیں ہوتے، وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ اس طرح تیار کرتے ہیں کہ انہوں نے جو ہے نا اپنے آپ کو دوسروں کے بارے میں فیصلہ کرتے ہوئے بڑی احتیاط کرنی ہے، بڑی سوچ بچار کرنی ہے۔ اور ایک اور خصوصیت ان لوگوں کے اندر یہ ہوتی ہے کہ وہ کسی بھی مشکل سے گھبراتے نہیں ہیں اور اس مشکل سے سبق سیکھتے ہیں، اس مشکل کے اندر جو کچھ بھی ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے اس سے وہ سبق لیتے ہیں کہ اگر یہ ایسے نہ ہوتا تو پھر یہ کس طریقے سے ہوتا۔ اس مشکل کوئی بھی انسان جب مشکل سے سبق سیکھتا ہے، پریشانیوں سے سبق سیکھتا ہے، تو وہ اپنے اوپر اس کو کنٹرول اس کا جو ہے وہ زیادہ ہو جاتا ہے۔ جب کسی انسان کا اپنے اوپر کنٹرول ہوتا ہے تو وہ غصے کو جو ہے وہ پروڈکٹیو تھنگز کے اندر لگاتا ہے، نہ کہ وہ پروڈکٹیو کے بجائے ڈسٹرکٹیو تھنگز کے اندر جو ہے وہ اس کو غصہ لے کر جائے، کیونکہ غصہ ایسی جو ہے وہ چیز ہے کہ جب وہ انسان کے اوپر حاوی ہو جاتی ہے تو پھر اس غصے کے بدلے میں انسان ہر کام غلط کرتا ہے، اور ہر غلط کام کا نتیجہ اس انسان کو جو ہے بھگتنا پڑتا ہے، وہ بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے، اور کسی بھی مشکل کی صورت میں اس سے لرن کرتے ہیں، سیکھتے ہیں۔ اور ایک اور جو ایسے لوگوں کی خصوصیت ہوتی ہے کہ وہ ایگو کو کنٹرول کرتے ہیں، وہ اپنی انا کو کنٹرول کرتے ہیں، وہ اپنی ضد کو کنٹرول کرتے ہیں۔ ایگو اور جو ضد ہے یہ انسان کو ہمیشہ ہمیں ڈسٹرکٹیو کاموں کی طرف لے کے جاتی ہے، تباہی کی طرف لے کے جاتی ہے، ناکامی کی طرف لے کے جاتی ہے۔ جو لوگ ایگو کو کنٹرول کر لیتے ہیں وہ لوگ ہمیشہ کامیابی سے ہمکنار ہوتے ہیں، وہ لوگ ہمیشہ جو ہے وہ ترقی کی طرف بڑھنے والے ہوتے ہیں، وہ لوگ ہمیشہ زندگی میں آسانیاں جو ہے وہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ لیکن جن لوگوں کا اپنی ایگو انا پہ اوپر کنٹرول نہیں ہوتا ہے، وہ ایگو کے تابع ہو جاتے ہیں، وہ اپنی عزت نفس کو ایگو کے ماتحت کر لیتے ہیں، تو پھر وہ زندگی میں ناکام ہوتے ہیں، وہ غصے پر کنٹرول کرنا ان کے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے۔